अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पारा नंबर 30 की सूरह अल-आदियात का तर्जुमा और तफसीर। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल-आदियाति दबहा, वल-आदियाति और कसम है ज़बहा उन घोड़ों की जो पेट और सीने से आवाज़ निकालते हैं। फलमूरियाति कदहा, फिर सुम यानी पाँव पे जो लोहा लगा होता है उससे मारकर कदहा चिंगारियाँ निकालने वालों की। फलमुगीराती, फिर जो हमला करते हैं सुबहन, सुबह के वक़्त हमला करने वाले हैं उनकी। फ़असरना, फिर उड़ाते हैं बिही इसके साथ नका गुबार उड़ाते हैं। फ़वसतना, तो घुस जाते हैं जब बिही इसके साथ जमा बड़ी जमात के साथ। इन्नल इंसाना, बस बेशक जो इंसान है लिरब्बिही लकनूद, अपने रब का बड़ा ही लकनूद नाशुक्रा है। व इन्नहु, और बेशक वो अला ज़ालिका, इस बात पर ला शहीद, खुद गवाह है। व इन्नहु, और बेशक वो लिहुब्बिल खैरी, माल की मोहब्बत में ला शदीद, बहुत सख्त है। आफला, क्या वो नहीं जानता, आफला क्या वो नहीं यालमु जानता, इज़ा जब बोसिरा बाहर निकाल फेंका जाएगा, माँ जो फिल कुबूर कब्रों में है, वह सिला और ज़ाहिर कर दिया जाएगा, माँ जो फी सुदूर सीनों में है। इन्ना रब्बहुम, बेशक उनका रब, बिहिम उस दिन में, बिहिम उन उससे उसके साथ यौमाइज़िन उस दिन ला खबीर, खूब खबर रखने वाला या उनके मुतल्लक। बामुहावरा तर्जुमा, कसम है उन घोड़ों की जो पेट और सीने से आवाज़ निकालते हुए दौड़ने वाले हैं, फिर जो सुम मारकर चिंगारियाँ निकालने वाले हैं, फिर वो सुबह के वक़्त हमला करने वाले हैं, फिर इसके साथ गुबार उड़ाते हैं, फिर वो उसके साथ बड़ी जमात के दरमियान जा घुसते हैं। बेशक इंसान अपने रब का यकीनन बहुत नाशुक्र है, और बेशक वो इस बात पर ख़ुद यकीनन गवाह है, और बेशक वो माल की मोहब्बत में यकीनन बहुत सख्त है। तो क्या वो नहीं जानता जब कब्रों में जो कुछ है बाहर निकाल फेंका जाएगा, और जो कुछ सीनों में है ज़ाहिर कर दिया जाएगा। बेशक उनका रब उस दिन उनके मुतल्लक यकीनन खूब खबर रखने वाला है। हाँ, इस सूरत की तफसीर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। वलादियात, वलादियात से मुराद है दौड़ने वाले घोड़े, तेज़ दौड़ने वाले जो दौड़ते वक़्त उनके सीनों से आवाज़ निकलती है दौड़ने की। यहाँ पे अल्लाह तबारक बता रहे हैं कि कसमें खाई हैं अल्लाह ने, घोड़ों की कसमें खाई हैं, तेज़ दौड़ने वाले घोड़ों की कसम खाई अल्लाह ने। फलमूरियात कदहा, फिर वो जब वो आग के ऊपर पत्थर मारते हैं, या जब वो अपने पाँव सुम मारते हैं जिनके नीचे लोहा लगा होता है तो चिंगारियाँ निकलती हैं। फलमुगीरात सुबह, फिर सुबह के वक़्त हमला करने वाले, और ये ऐसा ही होता था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कहीं जाते तो रात के वक़्त नहीं हमला करते थे, पड़ाव करते थे, वहाँ पर सुबह को हमला करते थे। फ़असरना बिही नका, फिर जो भागते वक़्त गर्दो गुबार उड़ता है इनकी कसम खाई। फ़वसतना बिही जमा, फिर उनकी कसम खाई जो दौड़ते हुए जंग के दरमियान, बड़ी जमात के दरमियान को साथ लेकर बड़ी जमात के दरमियान में जा घुसते। इतने बहादुर घोड़ों की किस्मों की कसमें खाई अल्लाह ने। क्या फरमाया कसमें खा के, इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद। 5 पहली आयत में अल्लाह ने 5 आयत में कसमें उठाने के बाद छठी आयत में ये हकीकत बयान की गई है
کہ انسان یقیناً اپنے رب کا ناشکرا ہے۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ گھوڑے اپنے مالک کے ایسے وفادار اور شکر گزار ہیں کہ رات جب وہ انہیں لے کر نکلتے ہیں تو وہ بغیر بلا چونچ راں کیے چل پڑتے ہیں، نہ اپنے آرام کی پرواہ کرتے ہیں، نہ اندھیرے کی پرواہ کرتے ہیں۔ پھر مالک کے کہنے پر جس طرف سرپٹ مالک دوڑانا چاہے دوڑ پڑتے ہیں۔ پھر ان کے دوڑنے کی وجہ سے ان کے جوف سے، سینے سے آواز نکلتی ہے۔ پھر جب وہ تیزی سے دوڑتے ہیں ان کے سم جہاں پڑتے ہیں ٹھوکر اور رگڑ کے ساتھ پتھروں سے چنگاریاں نکلتی ہیں۔ پھر صبح کے وقت جب ہر چیز آرام کر رہی ہوتی ہے، ان کے مالک انہیں لے کر دشمن کو لوٹنے کے لیے بھی دھاوا بولتے ہیں، جنگ کے لیے بھی گھستے ہیں، تو اس وقت بھی وہ گرد و غبار اڑاتے ہوئے چلے جاتے ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ گھوڑے اپنے مالک کے لیے اتنی تگ و دو کرتے ہیں جو ان کے تھوڑی سی خدمت کرتا ہے، جس نے انہیں پیدا کیا ہے، اور نہ ہی ان کا وہ حقیقی رازق ہے۔ تو کیا انسان اللہ تعالیٰ کے کہنے پر جو اس کا خالق بھی ہے، مالک بھی، رازق بھی، اتنی اللہ کی تگ و دو کے بعد قربانی دینے کو تیار نہیں ہے؟ کتنا ناشکر ہے۔ قربانی کیسی؟ اپنے نفس کی، اپنے مال کی، اپنی ذات کی، اپنی خواہشات کی۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، یعنی انسان جو ہے ناشکری کا سبب مال کی شدید محبت ہے، ہرس، بخل، طمع۔ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ، یعنی انسان اپنے رب کی ناشکری کرتا ہے، مال سے محبت کرتا ہے شدید قسم کی، اس وجہ سے اپنے مالک کے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی کر جاتا ہے۔ تو کیا وہ نہیں جانتا جب وہ سب کچھ نکال کر باہر پھینکا جائے گا زمین میں سے، جو قبروں میں ہے، سارے مردوں کو سب کچھ کھڑا کر دیا جائے گا سب کو، تو وہ اپنے رب کو کیا جواب دے گا؟ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، یعنی دوسرے اعمال تو پہلے ظاہر ہو چکے تھے، مگر دل کی نیت اور ارادے کے متعلق خیال ہو سکتا تھا کہ وہ سمجھا تھا کون جانتا ہے اسے، تو وہ بھی ظاہر کر دیا جائے گا۔ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ، تو اللہ کی ذات دنیا میں بھی جانتی ہے، اس دن بھی سب کچھ جو خبر اللہ کو ہے، ساری کی ساری، کس چیز کی اللہ کو خبر نہیں ہے، ہر چیز کی خبر ہے، تو سب کچھ ان کو بتا دے گا، انہیں بھی پتہ لگ جائے گا ہمارا رب سب کچھ جانتا ہے۔ الحمدللہ ہماری سورہ العادیات مکمل ہو گئی۔ اللہ تبارک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔